ماشومان زرامي وګیر شوی درسونه اوونه هاذا زمونږ اخلاق نه ورونه راونه زنانو ته ګوره زنانو ته ګوره هر زنانو ولې ها لا خیر يلا فيديو فيديو هذا الفيديو يلا चलो जना मशहूर जो खुदा को खैर रखे अल्लाह खैर बस दो जना दो मशहूर जो एकदम तेज शो जब चापी रखता था शिवल वाला बंदून वाली से बसे वटे जुड़े से बसे कंदी करी से बसे कंद वाली दी मर गई तो शिवल दला से तक के बन वाले शो बन माच वाला कसान गिरसु शेल्टा ने गिरसु मा पाता बाजी बन रिस्क डबल वन डबल टू तकाल करे रे दो सब पूरी रिस्क डबल वन डबल टू आने को छिरा लू वो एकदम से चालन निष्ठे नु खरा सिर तरह से चालन ना उड़ी तुली एवढा एवढा कशी जाले عمنا كيدي يا دكتوري من جدر تلي جدر تلي جدر